আমার প্রাণের आराम मोनेर आनंद। बीए प्रीवियस के इम्तिहान ख़त्म हो चुके थे, मगर दीपाली मौसीकी के आला इम्तिहान की तैयारी के सिलसिले में मज़ीद चंद हफ्तों के लिए शांति निकेतन में ठहरी हुई थी। सारी दरसगाह तकरीबन सुनसान हो चुकी थी। आखिर मई की एक गर्म शाम वो कला भवन के बाग में घास पर डूबे गौतम बुद्ध के मुजस्मे के नीचे बैठी कदीम रागों के एक शजरे पर सर खपा रही थी, जब दरख्तों में से निकलकर अनिल कुमार दास उसके सामने नमूदार हुआ। अनिल एक खुश मिजाज लड़का था, हर वक्त बाछें खिली रहती थी। सामने आकर नमस्कार करने के बाद उसने एक किताब दीपाली को दी। दीपाली ने किताब खोली, उसमें से हस्बे तवक्को एक पर्चा निकला। दीपाली का दिल बड़े जोर से धड़क उठा। पर्चे में लिखा था, प्यारी बच्ची, माफ़ करना तुमको इतने तवील अरसे तक कोई खैर खबर न भिजवा सका। अंदाज़े तहरीर किस कदर गैर शख्सी था, कमाल की तकनीक है वाकई, दीपाली ने सोचा। तुमने इस बार हमें खासी बुरी तरह लेट डाउन कर दिया, मगर जाहिर है कोई ज़बरदस्त मजबूरी रही होगी। बहरहाल अब अनिल तुमसे जो कहता है उस पर जल्द अज जल्द अमल करो, इसमें तुम्हारा बहुत फ़ायदा है। फ़कत रेहानदा दिसंबर के महीने से खुलना और उसके बाद से नवाखली में थे। आजकल वो खासुल खास सुंदरबन में एक जगह छुपे हुए हैं। मैं उनके पास से कल ही वापस आया हूँ। रेडियो की नई बैटरी लेकर गया था। अनिल इत्मीनान से घास पर बैठ गया। मगर रेहानदा ने मुझे क्या करने को कहा है? दीपाली ने पूछा। बताता हूँ दीदी, बताता हूँ। मैं तो समझा था कि आप ढाके वापस गई, मगर रास्ते में मालूम हुआ कि आप अभी। अनिल बात बताओ, दीपाली ने ज़रा झुंझला कर कहा। बात कुछ भी नहीं, अनिल ने खीसे निकाल कर जवाब दिया। रेहानदा ने आपको सुंदरबन बुलाया है। क्या? हाँ दीदी, मुझे सुंदरबन क्यों बुलाया और वहाँ पहुँचना आसान है और किस लिए? पहुँचना आसान बिल्कुल नहीं है, बड़ा ख़तरनाक सफ़र है दीदी। और क्यों बुलाया है ये मुझे क्या मालूम, सिर्फ इतना ही कहा था। अपनी दीपाली दी को फ़ौरन ये संदेशा दो कि एक बेहद अहम मीटिंग में उनकी शिरकत ज़रूरी है। और कौन कौन जा रहा है? दादा ने कहा था दीपाली दी को बता देना कि सुरेंद्र दा, महफूजुर रहमान मियाँ और उनकी बीवी आयशा आपा आएंगे 12 साल से। यहाँ से आप होंगी और महमूदुल हक ढाका से पहुँचेंगे। कॉन्फ्रेंस है और उन्होंने थोड़ी सी चीज़ें भी मंगवाई हैं, लेती जाइएगा। अनिल ने कुर्ते की जेब से एक फहरिस्त निकाल कर थमा दी। फहरिस्त में चंद नए अखबारों और बरतानवी रिसालों के नाम लिखे थे। दादा को बस इन किताबों के अलावा और कुछ नहीं चाहिए? दीपाली ने ताज्जुब से पूछा। उनका दिल कभी अच्छे खाने को भी तो चाहता होगा। मैं ये कुछ नहीं बताया। ले जाइए एक आध अचार चटनी। और मैं जाऊंगी यहाँ से किस तरफ? आप यहाँ से राना घाट स्टेशन तक अकेली जाइए। रेहानदा का एक आदमी आपको राना घाट स्टेशन पर मिलेगा। वो आपको जैसोर के रास्ते से खुलना तक पहुँचाएगा। वहाँ से एक और आदमी आपको बाघेर हाट तक ले जाएगा। बाघेर हाट से अगले 15 मिनट उसने दीपाली को रेहान तक पहुँचने का पेचदार रास्ता समझाने में सर्फ किए और एक तिनके से मिट्टी पर दरियाओं और ट्रेनों का नक्शा बनाया। दीपाली आंखें फैलाए नक्शा समझने की कोशिश करती रही। फिर अनिल जल्दी से उठा और मदारी की तरह जेब से निकालकर 200 के नोट उसे थमा दिए। ये क्या है? रेहानदा ने भिजवाए हैं किराए के लिए। वो कह रहे थे दीपाली से कहना आजकल हम बहुत सख्त रईस हो रहे हैं, इसलिए तुम लोग जल्दी से आकर जंगल में थोड़ा सा जश्न मना जाओ, फिर पैसे ख़त्म हो जाए और उसके बाद और भी न जाने क्या हो जाए। ये बेकार की बात है, दीपाली ने मतानत से कहा। तुम्हारे रेहानदा बाज़ मर्तबा ऐसी मेलो ड्रामेटिक बातें क्यों करने लगते हैं? उसने नोट अपने बैग में रख ली। अच्छा, अब मैं भागता हूँ दीदी। आपको जिस दिन रवाना होना हो मुझे एक पोस्ट कार्ड डाल दीजिएगा। मैं आपको यहाँ से राना घाट जाने वाली ट्रेन पर बिठा दूंगा। अनिल सर से ऊपर हाथ उठाकर उसे नमस्कार करते हुए लंबे लंबे डग भरता सड़क की तरफ चला गया। दीपाली गौतम बुद्ध के काले ऊंचे मुजस्मे के पैरों को गौर से देखने लगी। कला भवन कि जिस फनकार ने मुजस्मा बनाया था वो वाकई बड़ा ज़बरदस्त माहिर एनाटॉमी था, क्योंकि पाँव की एक एक उंगली का एक एक जोड़ और नाखून बेहद हकीकी मालूम हो रहा था। सामने दूसरे शामली झोपड़ों की दीवारों पर बने हुए स्याह मुजस्मे भी बड़े जानदार से दिखाई दे रहे थे। ऐसा लग रहा था जैसे वो मेघदूत के स्टेज पर वस्त में खड़ी है और डेकोर की मूर्तियां उसे घूर कर देख रही हैं। उसने सर उठाकर उसे देखा। स्याह बादल खलीज बंगाल और सुंदरबन के ऊपर
سے بہتے بیر بھوم کی سمت بڑھتے چلے آ رہے تھے۔ اس نے آنکھوں پر زور ڈال کر دھیان سے دیکھا تو سیاہ بادلوں میں ایک سفید بگلا اوپر اڑتا جا رہا تھا۔ وہ دل ہی دل میں خوب ہی مسکرائی اور اس کا چہرہ بھی متبسم تھا۔ پھر اس نے جلدی جلدی ہاسٹل کی سمت قدم بڑھانے شروع کیے۔ رات کو اپنے کمرے میں لیمپ کے سامنے بیٹھ کر خود سے کہا، اب میں اپنے باپ کو ایک اور زبردست دھوکہ دیتی ہوں۔ اس نے لکھا، بابا، یہاں سے لوک گیت جمع کرنے والوں کی ایک ٹولی سنتھال پرگنا کے گاؤں میں جا رہی ہے۔ انہوں نے مجھے بھی ساتھ چلنے کے لیے کہا ہے کیونکہ یہ ٹور میری تھیوری آف میوزک کے دوسرے پرچے کے لیے بہت کارآمد ثابت ہوگا۔ میں جلد ہی گھر پہنچنے کی کوشش کروں گی، آپ فکر نہ کیجیے، آپ کی بیٹی دیپالی۔ خط بند کر کے وہ باہر آئی، نیم تاریک روشوں اور سنسان باغ میں سے گزرتی سڑک تک پہنچی اور آنکھیں بند کر کے خط لیٹر باکس میں گرا دیا۔ سندربن۔ سندربن کا سلسلہ جنوبی بنگال میں 24 پرگنا سے لے کر باقر گنج اور کھلنا کے اضلاع تک پھیلا ہوا ہے۔ ان گھنے اور پرخطر جنگلوں میں مشہور عالم رائل بنگال ٹائیگر اور چیتے اور ہرن دوڑتے پھرتے ہیں، اور دن کے وقت رات کا سا اندھیرا چھایا رہتا ہے۔ لاتعداد ندیوں اور جزیروں اور سمندروں، کھاڑیوں اور دلدلوں اور سندری درختوں کی اس لرزہ خیز حسین و جمیل کائنات میں اکا دکا مچھیروں اور لکڑہاروں کی بستیاں گھنے جھرمٹوں میں پوشیدہ ہیں۔ سندربن کا یہ وسیع و عریض علاقہ دنیا کے حسین ترین اور خطرناک ترین خطوں میں سے ہے۔ دیپالی سرکار کی کشتی باگھیر ہاٹ سے روانہ ہو کر ایک نامعلوم منزل کی طرف بہتی جا رہی تھی۔ دیپالی چاروں طرف کے ہیبت ناک خوبصورت مناظر کو دیکھ دیکھ کر سکتے میں بیٹھی تھی اور اس کا دل دھڑک رہا تھا۔ وہ ریحاندہ سے ملنے جا رہی ہے۔ ریحاندہ، چپوؤں کی چپ شپ اور کائنات کی اس آبی اور سبز سمفنی میں یہی نام مرتعش تھا، وہ ریحاندہ سے ملنے جا رہی ہے۔ دن بھر چلتے رہنے کے بعد کشتی شام کو ایک گاؤں کے گھاٹ پر پہنچی۔ سنسان جیٹی پر ایک بوڑھا مسلمان جس کی سفید داڑھی ہوا میں لہرا رہی تھی، لالٹین ہاتھ میں لیے کھڑا تھا۔ دیپالی اپنا اٹیچی کیس، یہ تاریخی اٹیچی کیس اور تھیلا اٹھا کر بانس کی چیٹی پر اتری۔ ملاح نے کھلنا کے ساحلی بنگلہ میں بوڑھے مولوی سے کوئی بات کہی۔ مولوی نے لالٹین اٹھا کر دیپالی سے کہا، میرے ساتھ آؤ بیٹی۔ کشتی پانی پر واپس چلی گئی۔ دیپالی اب ہو کے عالم میں اس ازلی جنگل میں تنہا کھڑی تھی۔ میں کہاں سے کہاں آ گئی، اس نے حیرت اور خوف کے ساتھ سوچا۔ لیکن ریحان اس راستے کے سرے پر موجود ہے، میں محفوظ ہوں۔ بوڑھے نے اس کا بکس اور تھیلا اٹھا کر کندھے پر رکھ لیا۔ وہ اس کے ساتھ جیٹی پر سے اتر کر پگڈنڈی پر آ گئی۔ بوڑھا بلا کی پھرتی سے قدم اٹھا رہا تھا۔ شاید اس بوڑھے نے اپنی ساری عمر اس جگہ پر گزاری ہے اور اس جگہ اسی حالت میں مر جائے گا۔ ہم نے اس کے لیے کیا کیا ہے اور کیا کر پائیں گے، یہ سوچ کر دیپالی نے حسب عادت نئے جوش کے ساتھ اپنی رفتار تیز کر دی۔ باقی لوگ آ گئے؟ دیپالی نے بوڑھے سے پوچھا۔ وہ چپ رہا۔ دیپالی کو یکلخت ڈر سا لگا، پھر اس نے سوچا شاید یہ میرا شہری لہجہ نہیں سمجھ سکا۔ اس نے اپنا سوال دہرایا، دوسرے لوگ جو آنے والے تھے؟ بوڑھے نے نفی میں سر ہلا دیا۔ دیپالی متفکر ہو گئی، مگر کیا ہو سکتا تھا؟ اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا، مگر میں اتنی دہشت زدہ کیوں ہو رہی ہوں؟ حد ہے، اگر میں نے کوئی حماقت کی ہے تو اسے بھگتنا پڑے گا۔ او ماں، دیپالی نے بے طرح ہڑبڑا کر دیوی سے دعائیں مانگنا شروع کر دیں۔ آدھ گھنٹے میں وہ لوگ درختوں کے ایک جھرمٹ میں پہنچ گئے جس کی ایک طرف ندی بہہ رہی تھی۔ سائیکلون کے تھپیڑوں سے شکستہ لیکن خوبصورت بانس کا جھوپڑا سامنے کھڑا تھا۔ برآمدے پر پھولوں کی بیلیں چڑھی تھیں اور طاق میں دیا جل رہا تھا۔ مولوی نے بکس اور تھیلا برآمدے کے کچے فرش پر رکھ کر آواز دی، زینب! ایک بوڑھی عورت پیوند سے بھری اودی ساری لپیٹے اندر سے نکلی۔ اس نے جھک کر دیپالی کو غور سے دیکھا اور مسکرائی۔ آ جاؤ۔ دیپالی نے اسے نمسکار کیا اور اس کے پیچھے پیچھے 3 کمروں کے صاف ستھرے جھوپڑے میں داخل ہوئی۔
तुम्हारी खाट मैंने अपनी कोठरी में बिछा दी है। बराबर वाले कमरे में मौलवी साहब और मेरे दोनों बेटे रहते हैं। वो दोनों काम से खुल ना गए हुए हैं। दीपाली खाट पर बैठ गई। तुमको भूख लगी होगी, रास्ते में कुछ खाया था? ये लो। बूढ़ी औरत ने भुने हुए चावल के मीठे लड्डू एक रकाबी में रखकर उसे पेश किए और पानी का ग्लास उसके सामने रखा। ये गुर्बत और ये मेहमान नवाजी। दीपाली के हलक में कोई चीज आ अटकी। उसकी हिचकिचाहट देखकर बूढ़ी औरत ने कहा, रेहान मियाँ बाहर नदी पर बैठे हैं, उधर। दीपाली ने गुर्बत का दूर से मुताला किया था। वो सफ़ेद पोश तबके की नादारी से वाकिफ थी जो उसकी अपनी नादारी थी। उसने शहर के गुरबा का इफलास देखा था, मगर ऐसी गुर्बत उसे आज तक नजर नहीं आई थी। उसने पलट कर पीछे देखा। मौलवी साहब ज़ैनब बीबी के शौहर बरामदे में चटाई बिछाकर मगरिब की नमाज में मौन हो चुके थे। उसने ज़ैनब बीबी से चंद बातें की, एक लड्डू दांतों से कुतरा और लालटेन हाथ में लेकर पिछले बरामदे में निकली जिसके ऐन नीचे नदी रवा थी। नदी के किनारे झोपड़ी की तरफ पुश्त किए वो बैठा था। वो आहिस्ता से नीचे उतरी और उसके करीब जाकर बैठ गई। वो कोने पर सर रखे अपनी सोच में डूबा हुआ था। आहट पर उसने सर उठाया और मुस्कुराकर कहा, शोकती आ गई? हाँ। वो उसे शाबाशी देने के अंदाज में मुस्कुराया। गुड गर्ल, ब्रेव लिटिल गर्ल। उसके चेहरे से दाढ़ी गायब थी। आपने? दीपाली ने अपने चेहरे पर अंगूठा और उंगली फेरी। हाँ भाई, 2-2.5 बरस से किसी तरह इस कमबख्त दाढ़ी से पीछा ही नहीं छुटता था। मुसलमान दाढ़ी, हिंदू दाढ़ी बेहद झाड़ झकाड़ हो गई थी। यहाँ इसकी ज़रूरत नहीं है। आज़ादी से सारे में घूमता हूँ। आज सुबह तुम्हारे आने की तकरीब में मौलवी साहब के बड़े लड़के से उस्तरा लेकर ये शेव किया। देखो ठीक है ना? उसने अपनी थोड़ी पर हाथ फेरा। उसके एक बाईं रुखसार पर उस्तरे का खफीफ सा जख्म था और खून की बूंद जम गई थी। खून के इस कतरे को देखकर वो अचानक बेहद बेहद मुस्तरिब हो गई। नदी का रंग सुर्ख हो गया। दूर से शेरों के गरजने की आवाज़ आ रही थी। रेहान ने सर उठाकर उसे देखा, फिर कहा, अभी तुम्हारे आने से पहले मैं सोच रहा था। फिर उसने ठिठक कर पूछा, तुमने अलावल पढ़ा है? थोड़ा सा। कोई नज्म याद है? रात सुर्ख और तारीक थी। हाँ, उधर देखो। रेहान ने दूर उफक की तरफ इशारा किया जहाँ समंदर और दरिया और जंगल एक हो गए थे। सुर्ख और तारीक रात में एक हरी नाव। उसने पानी में उंगलियां डुबोकर आहिस्ता आहिस्ता अपनी खूबसूरत आवाज़ में कहना शुरू किया। हिलती डोलती तूफान ज़दा मुतहयर खाइफ अराकान के साहिल की तरफ बढ़ रही थी। लेकिन तूफान आया। दीपाली ने मुस्कुरा कर कहा। लेकिन तूफान आया, रेहान कहता रहा, और नाव साहिल के बजाय एक दूर दराज जजीरे से जा लगी। और नाव में से वो नौजवान निकला, भूखा, जख्मी, निढाल। वो रेत पर पड़ा था जब वो लड़की वहां पर आई और उसने कहा, मैं तुम्हें अपने घर ले जाऊंगी। इंसान को बेआसरा और मायूस ना होना चाहिए। दीपाली ने कहा, तुम इंसान हो ना? तारीक, तन्हा, गज़बनाक समंदर की रूह तो नहीं? वो ठिठक गई और रेहान को देखकर अलावल के अल्फाज में सवाल दोहराया। रेहान ने इकरार में सर हिलाया। क्योंकि दीपाली कहती रही, समंदर अपने गैज़ में मुब्तला सारे कुर्रे अर्ज़ के साहिलों से टकराता है मगर ज़मीन तक नहीं पहुंच पाता। ज़मीन मजबूत है। उसने इंसानियत के मज़ालिम का बोझ अपने ऊपर उठा रखा है। समंदर तो एक छोटी सी नौका को भी सहारा नहीं दे सकता। उसका मुकाबला करने के लिए बड़े बड़े मयूर पंखी जहाज चाहिए, ऐसे बजरे जिनको 14-14 माझी खेते हैं। और उस लड़की ने अलावल से कहा था, धरती पर घर बने हैं, आसमान खूबसूरत है, चांद खूबसूरत है, मगर चांद में घर नहीं है। घर नारियल के साए में बनते हैं। मैं तुम्हारा घर बनूंगी। हवा साकित रही, कायनात थम गई, नदी ने बहना बंद कर दिया। एक असली अबदी लहजे के लिए सारा वजूद खला में तहलील हो गया। फिर हवा चली, सुंदरी के दरख्त ससराए, नदी बहने लगी। दीपाली अपनी गोद में हाथ रख के उसी तरह साहिल पर बैठी रही। फिर क्या हुआ शोभती? अलावल ने उसे क्या जवाब दिया? रेहान की आवाज़ सन्नाटे में लहरों के साथ गूंजी। मुझे पता नहीं, मुझे याद नहीं आ रहा, दीपाली ने जवाब दिया। फिर उसने सादगी से पूछा, आपने मुझे क्यों बुलाया है? एक अहम कॉन्फ्रेंस के लिए, रेहान ने संजीदगी से कहा।
باقی لوگ ابھی نہیں پہنچے؟ سریندر دا وغیرہ اور عائشہ آپا؟ نہیں، بس اب آتے ہی ہوں گے۔ میں آپ کی ساری چیزیں جو منگوائی تھی لیتی آئی ہوں۔ گڈ۔ دیپالی نے بیگ میں سے 200 کے نوٹ نکال کر اس کی طرف بڑھائے۔ یہ آپ کے پاس کہاں سے آ گئے تھے؟ اس نے چونک کر نوٹوں پر نظر ڈالی۔ ہمیں اپنی کتاب کی رائلٹی ملی تھی، مگر تم کیسے آئیں یہاں تک؟ ہم بھی رئیس ہو گئے، ہمیں اپنے ریکارڈوں کی رائلٹی ملی تھی۔ اوفو، تو اس وقت گویا 2 سرمایہ دار سندر بن میں آؤٹنگ کر رہے ہیں۔ اس نے شگفتگی سے ایک کنکر پانی میں پھینکا۔ دیپالی پھر بڑی متفکر نظر آئی۔ ریحان دا، کہو۔ وہ کنکر اٹھا اٹھا کر ندی میں پھینکتا رہا۔ باقی لوگ کہاں ٹھہریں گے؟ ارے بھائی، اس نے چونک کر جواب دیا، کیا باقی لوگ کر کے بور کر رکھا ہے؟ کیوں؟ وہ قہقہا لگا کر ہنسا اور اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ دیپالی نے بھوچکی ہو کر اسے دیکھا۔ تو آپ نے اونل سے جھوٹ بولا تھا؟ بالکل، اور آپ کا خیال تھا میں چلی آؤں گی۔ میرا خیال صحیح تھا۔ دیپالی غصے سے دوسری طرف مڑ گئی۔ شوکتی، اس نے جواب نہیں دیا اور ندی کے کنارے کنارے چلنے لگی۔ شوکتی، وہ اور آگے بڑھ گئی۔ ایسے ہی چلتی چلی جاؤ تو سیدھی ڈھاکے پہنچ جاؤ گی، مگر ذرا خیال رکھنا وہ تمہارے سامنے ایک عدد آدم خور گھڑیال بیٹھا ہے۔ ریحان نے بشاشت سے آواز دی۔ سامنے ندی کی سطح پر ایک سیاہ لکیر نظر آ رہی تھی۔ ایک گھڑیال تیزی سے دوسرے کنارے کی طرف بڑھ رہا تھا۔ دیپالی چیخ مار کر واپس پلٹی۔ ریحان کھلکھلا کر ہنستا ہوا سیڑھی پر بیٹھ گیا۔ دیپالی اس کے کچھ فاصلے پر دوسری سیڑھی پر آ بیٹھی۔ ندی کا پانی سیاہ ہو چکا تھا اور دوسرے کنارے پر سندری کے جھنڈ سرسرا رہے تھے۔ ریحان نے سر اٹھا کر دیپالی کو دیکھا، پھر وہ یکلخت بے حد سنجیدہ ہو گیا۔ اور اس نے آہستہ سے کہا، شاید مجھے کوئی حق حاصل نہیں تھا کہ میں تم کو اس طرح زحمت دوں۔ وہ چپ چاپ بیٹھی رہی۔ ریحان نے گمبھیر آواز میں کہا، دیپالی، میں 3 برس سے مسلسل متواتر 3 برس سے جرائم پیشہ لوگوں اور ڈاکوؤں کی طرف چھپتا پھر رہا ہوں۔ مدتوں سے مجھے چین کی نیند اور ذرا سی ذاتی مسرت نصیب نہیں ہوئی۔ تمہیں معلوم ہے، چارلس بارلو نے قسم کھائی ہے کہ زندہ یا مردہ مجھے گرفتار کر کے رہے گا۔ تم مجھے کیا سمجھتی ہو؟ میں انسان ہوں آخر، فولاد کی مشین گن تو ہوں نہیں، یا ہوں؟ بتاؤ۔ اس نے دوبارہ شگفتگی کی کوشش کی، پھر اس نے کہا، نہیں دیپالی، میں تم سے ملنا چاہتا تھا۔ شاید مجھے اس طرح غلط بہانہ کر کے تم کو اتنی دور نہ بلانا چاہیے تھا، مگر میں بے حد خود غرض انسان ہوں، اور بہرحال اب تو تم آ ہی گئی، اب کیا ہو سکتا ہے؟ اس نے پھر ہنسنے کی صحیح کی۔ دیپالی آنکھیں پھیلا کر اسے دیکھنے لگی۔ مختصر سے گھاٹ کی شکستہ سیڑھی پر بیٹھا وہ ایک چھوٹے سے لڑکی کی طرح معلوم ہو رہا تھا، اسکول کا چھوٹا سا لڑکا جو استانی کے سامنے اپنی شرارت کی معافی چاہ رہا ہو، مگر ساتھ ہی کسی دوسری شرارت پر بھی تلا بیٹھا ہو۔ دیپالی کو یکلخت ہنسی آ گئی۔ اسکول گرل اس کے کان میں گونجا، اور اس گونج کو شکست دیتے ہوئے ایک اینٹ اٹھا کر بھرپور مسرت کے ساتھ دور ندی میں پھینک دی۔ کھا جائے گا آ کر گھڑیال، ریحان نے کہا۔ وہ زور سے ہنسی۔ اوما دیدی، میری اس ہنسی کو اسکول گرل گگلز کہتی ہیں، اس نے کہا، اور دوسرے لمحے اس نے سوچا، میں یہ نام لے کر قسمت کو ٹیمپٹ کر رہی ہوں، اور میں وہمی بھی بنتی جا رہی ہوں، اور میرے اس ذہنی زوال کا ذمہ دار یہ شخص ہے۔ ہاں ہاں، اس نے زور سے پانی اچھالا۔ اوما دیدی، ریحان نے سگریٹ جلاتے ہوئے بے پرواہی سے کہا، بڑی اچھی آدمی ہے، ان کی سنگت میں رہو گے تو تمہارے اندر بھی عقل آ جائے گی۔ ابھی بے عقل ہوں؟ بے حد۔ ایک اجنبی آدمی کے بلانے پر تنے تنہا اس کے پاس بنوں میں آ گئی۔ مجھے اس اجنبی آدمی پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے تھا؟ قطعی نہیں، اور ایسے ناقابل اعتبار آدمی کے ہاتھوں میں صوبے کی تحریک کی باغ ڈور ہے، جبھی تو یہ گت بن رہی ہے تحریک کی۔ ہاں ہاں، وہ بھی خوب ہنسا۔ اب چاند دلدی جنگلوں کے سیاہ افق پر آہستہ آہستہ اوپر آ رہا تھا۔ چلو تم کو اپنے میزبانوں سے ملوا دیں۔